बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। सुनते आए हैं कि ताकत जमहूर के पास हुआ करती है, जमहूर जो आप भी हैं और जमहूर जो मैं भी हूँ। लेकिन इस मज़लूम मुल्क के मज़लूम जमहूर के पास कभी कोई ताकत नहीं रही और यही सच है। मेरा नाम है डॉक्टर AM सैयद। आप मेरा YouTube चैनल सुन रहे हैं, अगर पसंद आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज कुछ डिस्कस करना है आपसे लाहौर और पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन के बारे में, जो कि 17 जुलाई को ड्यू हैं और बहुत अहमियत के हामिल हैं। यकायक इस ज़िमनी इंतखाब की अहमियत इतनी बढ़ गई है कि शायद पाकिस्तान की तारीख़ में किसी नेशनल इंतखाब की भी वो अहमियत ना रही हो, क्योंकि इस वक्त ताकत डिसाइड होनी है कि वो अवाम के नुमाइंदों के पास जाएगी या ताकत जो है वो रिजीम चेंज के नुमाइंदों के पास रहेगी। इस डिसीजन के लिए ये 17 जुलाई के इंतखाबात बहुत अहम हैं। आप जानते हैं कि 4 बहुत अहम वफाकी वज़रा ने और सूबाई वज़रा ने इस्तीफ़ा दे दिया है। मुस्लिम लीग नून के 4 बहुत अहम वज़रा ने अपनी ही हुकूमत से इस्तीफ़ा दिया है। अयाज सादिक साहब ने इस्तीफ़ा दिया है, सलमान रफ़ीक साहब ने इस्तीफ़ा दिया है, अवैस लगारी साहब ने इस्तीफ़ा दिया है और अब पंजाब के वज़ीर क़ानून मलिक अहमद ख़ान साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है। इन इस्तीफ़ों की वजूहात जो बताई जा रही हैं वो ये हैं कि लाहौर और पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन के सिलसिले में इन वज़ीरों का वहाँ मौजूद होना ज़रूरी है। आइनी तौर पर ये वज़ीर रहते हुए कैंपेन नहीं कर सकते हैं, मुस्लिम लीग नून का ऐसा कहना है, और इसलिए इनको फील्ड के अंदर मौजूद रहना ज़रूरी है ताकि बड़े लीडर आवाम को अपनी कैंपेन की तरफ कंपल कर सकें। ये वजह बयान की गई है। लेकिन हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं कि इस इलेक्शन का प्रेशर इतना है, इमरान खान साहब की मुहिम इस कदर मजबूत है, इस कदर मौसर है और इस कदर मुस्तनद है और इतनी तादाद में, इस कसीर तादाद में अवाम इमरान खान साहब के साथ इकट्ठे हो गए हैं मामूली हलकों के अंदर भी, कि इसने एक बहुत बड़ा प्रेशर क्रिएट कर दिया है PDM के ऊपर और स्पेशली मुस्लिम लीग नून के ऊपर। इसलिए ये इस्तीफ़े आए हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी सियासी शख्सियत हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करने का फ़ैसला किया है। पहले ये काफ लीग में रहे हैं, उसके बाद ये मुस्लिम लीग नून में रहे हैं, सूबाई वज़ीर रहे हैं, मुतअद्दिद मरतबा मेंबर कौमी असम्बली रहे हैं और अब वफाकी वज़ीर भी रहे हैं। शेख वक़ास अकरम साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करने का फ़ैसला किया है। बहुत से हल्के PTI के इंटरनल मोतरज़ भी हैं इस बात पर कि इन लोगों को दोबारा क्यों लिया जा रहा है, लेकिन क्योंकि अभी इन्होंने कोई सीट क्लेम नहीं की और इमरान साहब ने अभी इनके सियासी फ्यूचर का कोई फ़ैसला भी नहीं किया, इसलिए अभी हम इंतज़ार करेंगे कि नए शामिल होने वालों को किस तरह PTI वेलकम करती है अपने इस मौजूदा सियासी तनाज़ुर में और सियासी बयानी के अंदर। एक बहुत अहम हल्का है PP 158, उसमें यह अलीम खान साहब का हल्का है। पहले तो अलीम खान साहब ने ये डिसाइड किया था कि वो एक्टिव कैंपेन नहीं करेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब के लोटा कैंपेन के बाद उन्होंने ये सोचा है कि वो शायद अब ये एक्टिव सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। लेकिन बाज़ औक़ात ये प्रेशर आते रहते हैं और इस प्रेशर को इस दफ़ा दिया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने और अलीम खान साहब को यह एहसास दिलाया है कि अगर आप इलेक्शन से इस तरह दस्तबरदार हो जाएंगे और अपनी प्रेजेंस अपने हल्के में शो नहीं करेंगे और उसका इफ़ेक्ट आपकी प्रेजेंस का आपके हल्के के अंदर नहीं आएगा, तो इससे PTI को खुला मैदान मिल जाएगा, जो कि फ्यूचर में हमारे लिए बहुत नुकसानदा साबित होगा। इसलिए इमरान खान साहब की इस कैंपेन के बाद, इस इंतहाई मौसर कैंपेन के बाद PP 158 में अलीम खान साहब पिछले दिनों अचानक बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई हैं और ये एक्टिविटी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से देखी जा रही है। अव्वल तो ये उनका हल्का है, इससे वो मुतअद्दिद बार इंतखाबात जीत चुके हैं। इस हल्के में गरीबों की बहुत आबादियां हैं जिसको अलीम खान साहब बहुत सपोर्ट भी करते रहते हैं। अभी इलेक्शन को हैंडल करने के लिए और मैनेज करने के लिए और अपने हक़ में करने के लिए अलीम खान साहब ने बहुत सारी स्कीम्स मुतारिफ़ करवाई हैं। आप हैरान रह जाएंगे सुन के कि रक्षा स्कीम है, कितने वोट इकट्ठे कर लिए जाएं तो आपको एक रक्षा मिल जाएगा, कितने वोट इकट्ठे कर लिए जाएं तो आपको एक मोटरसाइकिल मिल जाएगी। इसके अलावा राशन स्कीम शुरू की गई है, डोर टू डोर जाकर राशन बांटा जा रहा है और इससे अपने हक़ में वोटर्स को राग़िब किया जा रहा है। लेकिन इस हल्के में एक बड़ा मौसर तरीके पर इमरान खान साहब को जो पॉजिटिव
ایج حاصل ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر کچھ بہت پوش علاقے بھی ہیں، اور اس میں علیم صاحب کے یہ حربے کارگر نہیں ہو سکتے کہ آپ اسکوٹر دے دیں، رکشے دے دیں، راشن ڈال دیں، پیٹرول دے دیں، یا ان سے کوئی نوکری کے وعدے کر لیں۔ یہ سب پاکستان کے پڑھے لکھے باشعور لوگوں کو متاثر کرنے میں ناکام رہے گا۔ پی پی 158 ابھی کیسا حلقہ ہے؟ لگ تو یہ رہا تھا کہ پی ٹی آئی واضح اکثریت سے جیتے گی، لیکن اب یہ حلقہ فائٹ بیک کرے گا، اور اس میں چانسز جو ہیں وہ برابر رہیں گے ہمارے حساب سے۔ کچھ سروے منعقد ہوئے ہیں جس میں اردو پوائنٹ نے سروے کیا ہے، لاہور نیوز نے سروے کیا ہے، پبلک نیوز نے کیا ہے، حبیب اکرم صاحب نے سروے کیا ہے، جی این این نے کیا ہے، ایئر وائی نے کیا ہے، اجمل جامی صاحب نے کیا ہے، سٹی 41 نے کیا ہے۔ ان سارے سرووں میں جو مختلف حلقوں میں ہوئے ہیں، پنجاب کی ضمنی حلقوں میں انتخابات کے لیے ضمنی حلقوں میں جو الیکشن سروے منعقد کیے گئے ہیں ان حضرات اور ان چینلز کی جانب سے، وہ کچھ ٹرینڈ شو کرتے ہیں۔ ان ٹرینڈز کو کچھ گرافیکل سچویشن بھی دی ہے اشر باجوہ صاحب نے۔ یہ تقریباً 8 حلقے ہیں جن کے ٹرینڈز کو یکجا کر دیا ہے اشر باجوہ صاحب نے اپنے گرافس کے اندر۔ اس سے ایک پبلک اوپینین اور ایک پبلک پری ڈائلیکشن، یعنی کہ ایک ایسی سوچ سامنے آتی ہے جس کو آپ یہ کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ یہ اوریجنل پول کے دن بھی ریفلیکٹ ہو جائے گی۔ راولپنڈی کا حلقہ ہے پی پی 07، اور تقریباً پی ٹی آئی ایک واضح مارجن رکھتی ہے یہاں پر 45% کا، اس کے مقابلے میں پی ایم ایل این 31% کا مارجن رکھتی ہے۔ تو امید ہے کہ پی پی 07 سے، راولپنڈی سے پی ٹی آئی یہ الیکشن جیت سکتی ہے۔ اس طرح جھنگ کا حلقہ ہے پی پی 125، اس میں واضح اور بڑی اکثریت ہے پی ٹی آئی کی، تقریباً 59%، 59% کے ووٹ ہے جو ان سرویز کے مطابق پی ٹی آئی کو پڑھنے والا ہے، اور پی ایم ایل این صرف 25% ووٹ رکھتی ہے یہاں پر۔ لاہور کا حلقہ ہے پی پی 168، اس میں پی ٹی آئی تقریباً 42% کی اکثریت سے واضح سامنے آئی ہے، اور پی ایم ایل این تقریباً 41% سے۔ یہ تقریباً نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا اس حلقے میں۔ لاہور کا حلقہ ہے پی پی 170، اس میں تقریباً پی ٹی آئی 62% کی اکثریت رکھتی ہے، اور یہ تقریباً یک طرفہ معاملہ ہی لگتا ہے کیونکہ پی ایم ایل این اس میں 28% کے اوپر موجود ہے۔ اگر کوئی بہت بڑی دھاندلی نہیں ہوتی تو پھر یہ الیکشن اور یہ سیٹ پی ٹی آئی کی ہو سکتی ہے۔ لاہور کا ایک حلقہ ہے پی پی 97، پی ٹی آئی یہاں پر تقریباً 40% ووٹ رکھتی ہے، اور پی ایم ایل این کا 38% کا ووٹ بینک ہے۔ یہاں بھی نیک ٹو نیک مقابلہ ہوگا اور ایک اچھا الیکشن ہم کو دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ پی پی 167 ہے، پی ٹی آئی اگین تقریباً 60% کا ووٹ بینک رکھتی ہے یہاں پر۔ ٹوٹل آبادی کی ٹوٹل ووٹر بینک جو ہے اس کا تقریباً 60% پی ٹی آئی کے پاس ہے۔ پی ایم ایل این اس وقت صرف 26% ووٹ رکھتی ہے۔ یہ تقریباً 7-8 حلقے ہیں جو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، جن کے سرویز موصول ہوئے ہیں۔ واضح دکھائی دے رہا ہے کہ پی ٹی آئی جیت سکتی ہے، بشرطے کہ ہم آپ کو وہ شرائط بتا دیتے ہیں کہ پی ٹی آئی جیت سکتی ہے، لیکن الیکشن اگر فری اینڈ فیئر ہو جائیں۔ اسٹیبلشمنٹ کا کردار اگر کم رہے، اور جیسا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے کہ وہ نیوٹرل رہیں گے اور وہ نیوٹرل رہتے ہیں، تو پی ٹی آئی واضح اکثریت سے ان 8 سیٹوں میں سے تقریباً 7 جیتنے کی پوزیشن میں ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ حکومت اپنی پری اینڈ پوسٹ پول ریگنگ سے کام نہیں لیتی ہے اور اس بات کو یقینی بنا دیتا ہے الیکشن کمیشن، جو کہ مشکل نظر آ رہا ہے عمران خان صاحب کے ایکوزیشن کے بعد، کہ اگر یہ الیکشن فری اینڈ فیئر ای سی پی مینڈیٹ کر دیتا ہے تو پی ٹی آئی کا جیتنا تقریباً یقینی ہے۔ بشرط زندگی آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اور اپنا فیڈ بیک دیتے رہیے گا اپنے کمنٹس کے اندر۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ الیکشن کے ریزلٹس چاہے جو مرضی ہوں، ضمنی کے ہوں یا مین الیکشنز کے ہوں، ہم کو اپنے ضمیر کی آواز پر ووٹ ڈالنا ہے۔ یقینی بنانا ہے کہ ہمارے ووٹ کا غلط استعمال نہ ہو سکے، ہمارے ووٹ کی حفاظت کی جا سکے۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کا، میرا، تمام مقتدر حلقوں کا، سب کا ایک مشترکہ سچ ہے جس کا نام ہے پاکستان، جس کی بہتری کے لیے ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے۔ پھر ملاقات ہوگی، فی امان اللہ۔